रहीम 4 साल कबल जब इमरान खान साहब और उनकी जमात के ख़िलाफ़ सियासी इंतकाम का सिलसिला शुरू किया गया, पाकिस्तान की कानूनी मशीनरी को जब उनके ख़िलाफ़ एक्टिवेट किया गया, कानूनी मशीनरी को सियासी इंतकाम के लिए इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ टास्क दिए गए, मुकदमात कायम किए गए और जब हमारी अदलिया ने आला अदलिया ने जब उसकी सहूलतकारी का बनने का फ़ैसला किया तो उस वक़्त पाकिस्तान के तमाम बाशऊर लोगों ने, तमाम ज़िम्मेदार लोगों ने अदलिया को ख़बरदार किया था कि अगर आप इस सियासी इंतकाम का हिस्सा बनेंगे, इसकी सहूलतकारी करेंगे तो आने वाले वक्त में पाकिस्तान की अदलिया, जिसने एक तवील जद्दोजहद के बाद 2007 में कोई आज़ादी की सांस ली थी, वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन बड़े अफसोस से, बड़े दुख से, बड़े रंजीदा दिल से ये कहना पड़ता है कि हमारी अदलिया ने सहूलतकारी की, हमारी अदलिया उस सियासी इंतकाम का हिस्सा बनी और आज ये हालत हो चुकी है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा अदालती फोरम है, उसने ढके छुपे अल्फाज के अंदर ये तस्लीम किया, गो के वाज़ेह अल्फाज में कहीं भी नहीं कहा हुआ, उनके चूँकि अदालतों के, अदालती फोरम्स के और जजेस के फ़ैसले बोलते हैं, तो जुडिशल कमीशन का ये फ़ैसला या ये तजवीज़ बोलती है कि पाकिस्तान की अदलिया पर, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पर, पाकिस्तान के कानूनी निज़ाम पर, पाकिस्तान की आवाम के बाद आलमी दुनिया और आलमी सरमायाकार भी एतमाद नहीं कर रहे, तो इसलिए तजवीज़ दी गई कि पाकिस्तान के अंदर इंटरनेशनल कमर्शियल कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का क़याम अमल में लाया जाए और उसकी तजवीज़ दी गई। बुनियादी तौर पे जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह बात तस्लीम की कि पाकिस्तान की आला अदलिया, चाहे वो पाकिस्तान का दीवानी निज़ाम इंसाफ हो, पाकिस्तान की हाई कोर्ट्स हों, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट हो, पाकिस्तान का ये जो नई एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम की गई है, इसके ऊपर आलमी दुनिया का कोई एतमाद नहीं है। और ये सिर्फ इस वजह से हुआ कि जिस तरह हमारी अदलिया गुज़िश्ता 4 साल से इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, उनके ख़ानदान के ख़िलाफ़ और उनकी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जिस तरह सहूलतकारी करती आई, जिस तरह उसने नाइंसाफ़ी का हिस्सा बनी, जिस तरह वो कानून शिकनी का हिस्सा बनी और जिस तरह आइन शिकनी का हिस्सा बनी, तो आज ये उसका नतीजा है कि पाकिस्तान की अदलिया को अदलिया नहीं समझा जाता, उसको इंतज़ामिया का एक जुडिशल विंग समझा जाता है। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि हमारी अदलिया इंतज़ामिया का एक जुडिशल विंग के बजाय एक क्लरिकल उसकी पोजीशन पे आ चुकी है, तो ये गलत नहीं होगा, जहाँ सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान साहब, उनके ख़ानदान और उनकी जमात के ख़िलाफ़ फ़ैसले सादर किए जाते हैं। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक बड़ा मशहूर केस कायम किया गया, साइफ़र केस, बड़ा डंडोरा पीटा गया, वतन दुश्मनी का, मुल्क दुश्मनी का राज अफ़शां करने का, मुल्क को नुकसान पहुँचाने का, पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी को नुकसान पहुँचाने का। फिर वो वक्त आया कि इमरान खान साहब को जेल के अंदर हक़ दफ़ा से महरूम करते हुए सज़ा भी सुनाई दी, 10 साल कैद अडियाला जेल के अंदर। लेकिन फिर आने वाले वक्तों में आपने देखा कि सोशल मीडिया पे वही साइफ़र सरेआम घूम रहा था। तो ये हमारी उस अदलिया के ऊपर एक बड़ा चांटा था, एक तमांचा था जो पूरी दुनिया ने देखा। फिर इद्दत जैसा एक हसास मामला 1400 साला इस्लामी तारीख़ के अंदर कभी भी ऐसा बेहूदा मसला कभी ज़ेर बहस नहीं लाया गया। और फिर पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर ख़वातीन के जो पोशीदा अमूर होते हैं उनको ज़ेर बहस लाया गया और तस्हीक की गई, हमारी माओं की, हमारी बहनों की, हमारी बेटियों की। उनको, इमरान खान साहब को, उनकी अहलिया को उसमें भी 7 साल कैद सुनाई गई। लेकिन जब अपीलेट फोरम पे आया, जब उसको टेकअप किया गया, तो सवाए बरियत देने के कोई रास्ता बचा नहीं था। साइफ़र केस को जब अपीलेट फोरम पे लाया गया, जब वहाँ देखा गया, तो कोई रास्ता नहीं बचा कि उनको बरी किया जाए। फिर 26वीं आइनी तरमीम लाएगी, अदलिया एक नए रंग के साथ, नए जजेस के साथ लाएगी और फिर इमरान खान साहब को अडियाला जेल के अंदर अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर नाहक सज़ा सुनाएगी।
पैसे सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आए, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट से हुकूमत के अकाउंट में चले गए, सज़ा इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा बेगम साहिबा को दी गई। फिर तोशाखाना केस, एक नाहक ट्रायल चलाया गया, सज़ा सुनाई गई, अपील अभी तक टेक अप नहीं की गई। अलकादिर केस, ज़मानत का फ़ैसला बग़ैर मेरिट के दाखिल दफ्तर किया गया, उसके ख़िलाफ़ अपील दायर करने के लिए हमने 2.5 महीने अडयाला जेल के बाहर जदोजहद की कि अपील पेपर के ऊपर हमें साइन करके दिया जाए। तो एक तवील जदोजहद हमारी अदलिया के सामने रही। हमने एक एक नुक्ता, एक एक नाइंसाफ़ी अदालती फ़ोरम के ऊपर रखी, लेकिन इमरान खान साहब के मुकदमात के ऊपर, तहरीक इंसाफ के मुकदमात के ऊपर कछुए की रफ्तार अपनाई गई, लेकिन मनपसंद वकला, बड़े ख़ास वकला के मुकदमात बड़ी बरक रफ्तारी से वहाँ समाअत के लिए मुकर्रर किए गए। हमने देखा, मीडिया पे भी आया और आप भी देखते रहते हैं कि कुछ मखसूस चेहरे, कुछ मखसूस लोग, उनके मुकदमात बड़ी तेज़ी से समाअत के लिए मुकर्रर भी होते हैं और इंसाफ भी हो जाता है, बड़ा ख़ास किस्म का इंसाफ दिया जाता है। लेकिन जहाँ नाइंसाफ़ी होती है, जहाँ सख्ती दिखाई जानी चाहिए, जहाँ मेरिट का असूल अपनाया जाना चाहिए था, लेकिन वहाँ उन मुकदमात को समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया जाता। अगर मुकर्रर किया जाए तो फिर तारीखें कैंसिल कर दी जाती हैं। चीफ जस्टिस या अफरीदी साहब, आपकी अदलिया पर, आपके निज़ाम इंसाफ पर, आपके दीवानी निज़ाम इंसाफ पर पाकिस्तान की अवाम ने कब का अदम एतमाद किया था? अब तो आपने भी तस्लीम कर लिया कि आलमी दुनिया भी एतमाद नहीं कर रही है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी अदलिया के ऊपर, आपके निज़ाम इंसाफ के ऊपर, आपके दीवानी निज़ाम इंसाफ के ऊपर, आपके जजेस, आप जजेस के कंडक्ट के ऊपर दुनिया एतमाद करे, आवाम एतमाद करे, तो आपको सिर्फ कोई ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं है, कोई ज़्यादा तरद्दुद करने की ज़रूरत नहीं है, कोई ज़्यादा कमर्शियल कोर्ट्स ऑफ पाकिस्तान बनाने की ज़रूरत नहीं है, कोई नई अदालतें कायम करने की ज़रूरत नहीं है, कोई नए फोरम बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ 2 काम करें। इमरान खान साहब के साथ जो नाइंसाफ़ी की जा रही है, जो उनकी हक तलफी की जा रही है, जो उनको सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, अगर आप उसके आगे बंद बांध देते हैं, उसके आगे रुकावट डाल देते हैं, और आप डाल भी सकते हैं, आप रुकावट डाल भी सकते हैं, आप रोक भी सकते हैं, तो आपके ऊपर, आपके अदारे के ऊपर, आपके निज़ाम इंसाफ के ऊपर एतमाद कायम होगा। इमरान खान साहब को जो हस्पताल मुंतकिल करने की पटिशन है, इस वक्त वो आपके सामने समाअत के लिए मुकर्रर है। आप इमरान खान साहब को हस्पताल मुंतकिल करवाएं, उनकी मुलाकातें बहाल करवाएं, उनके मुकदमात की मेरिट पर समाअत के लिए हुक्म जारी फरमाएं। आप पर, आपकी अदलिया पर, आपके निज़ाम इंसाफ पर, आपके दीवानी निज़ाम इंसाफ के ऊपर पूरी दुनिया का एतमाद कायम होगा। मैं आपको बताना चाहूँ, 54% मशरकी पाकिस्तान, जिसने पाकिस्तान बनाया, ईस्ट पाकिस्तान के लोग, बंगाली, जिन्होंने ये पाकिस्तान की तहरीक को लीड किया, हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों का मुकदमा लड़ा, अंग्रेज़ साम्राज्य के ख़िलाफ़ मज़ामत की तारीख रकम की, सिर्फ चंद सालों के अंदर 2 दहाइयाँ भी पूरी नहीं हुई हैं, 24 साल के अंदर उन्होंने आपसे आज़ादी हासिल की। बुनियादी वजह क्या थी? हिंदुस्तान की इंटरवेंशन, भारतीय फौजी मदाखलत तो बाद की बात है, वो तो आखिर में उस मामले को हतमी करने आए थे, लेकिन जो बुनियाद पड़ी वो 1958 के अंदर, जब आपने 54% ईस्ट पाकिस्तान के लोगों को इंसाफ नहीं दिया, जब पाकिस्तान का आइन, जो पाकिस्तान की आवाम के ख्वाहिशात का मज़र था, 54% ईस्ट पाकिस्तान, 46% वेस्ट पाकिस्तान की आवाम की ख्वाहिशात का उनका एक माहिदा था, उस माहिदे को जब तोड़ा गया तो आपके अदारे ने उसे जायज़ करार दिया। ईस्ट पाकिस्तान के लोगों की उम्मीद जब अदलिया से टूट गई तो वह फिर पाकिस्तान से अलग हो गए, और उसकी ज़िम्मेदार बुनियादी तौर पे अदलिया से ही शुरू होती है, अदलिया से ही आगाज़ होता है। ऐसे ही जैसे 2022 में इमरान खान साहब के साथ आपने नाइंसाफ़ी का आगाज़ किया, और आज ये है कि आप ख़ुद तस्लीम कर रहे हैं कि आपके अदारे के ऊपर, निज़ाम इंसाफ के ऊपर आलमी सरमायाकारों के एतमाद के लिए इंटरनेशनल कमर्शियल कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का क़याम ज़रूरी है। किसी भी महज़ब माशरे के अंदर, किसी भी दुनिया के तहरीरी दस्तूर के मुल्क के अंदर अदलिया का बड़ा अहम किरदार होता है। किसी भी शहरी को, किसी भी रियासती अदारे से या किसी भी शख्स को, किसी भी हुकूमती अदारे से अगर कोई उसके ख़िलाफ़ उसका मसला हो तो वो इंसाफ के लिए अदलिया के पास जाता है। अगर अदलिया भी उसे इंसाफ देने से इनकार कर दे तो वो फिर ना मुल्क कायम रहता है, ना वो निज़ाम कायम रहता है, ना वो माशरे कायम रहते हैं। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का फरमान है
کہ کفر کا نظام تو قائم رہ سکتا ہے، کفر کی حکومت تو قائم رہ سکتی ہے، مگر ظلم کا نظام قائم نہیں رہ سکتا، ظلم کی حکومت کبھی قائم نہیں رہ سکتی۔ ہم 4 سال سے جس ناانصافی کے اندر، جس ناانصافی کے ماحول کے اندر رہ رہے ہیں، تو آج اس وقت یہ صورتحال ہو چکی ہے کہ پوری پاکستان کی عوام سڑکوں پہ متعدد بار نکل رہی ہے، نکل چکی ہے اور نکل رہی ہے۔ اس کی ایک مثال ابھی آزاد جموں کشمیر کے اندر بھی موجود ہے، اس کے اوپر میں بعد میں آتا ہوں۔ جناب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، آپ کے ادارے نے، آپ کے نظام انصاف کے ادارے نے، آپ کی عدلیہ نے عمران خان صاحب کے خلاف، ان کے خاندان کے خلاف، ان کی جماعت کے خلاف ناانصافی میں، حق تلفی میں جو سہولت کاری کی، عمران خان صاحب کو ناحق جیل میں ڈالا گیا، عدلیہ نے عدالتی اپنے اختیارات کے استعمال کے بجائے ٹیکنیکلی طور پہ سہولت کاری فراہم کی کہ عمران خان صاحب کو جیل کے اندر رکھا جائے، اور آج ان کو 3 سال جیل کے اندر ہو رہے ہیں، اور یہ سہولت کاری آپ کے ادارے کی طرف سے رہی۔ انہوں نے کبھی بھی بر وقت انصاف فراہم نہیں کیا، انہوں نے انصاف پر مبنی فیصلے نہیں کیے، اور آج ان کو 3 سال پورے ہو چکے ہیں۔ اور اس کے بعد صرف عمران خان صاحب کی ذات ہی نہیں، ان کا خاندان، پورا خاندان، ان کی اہلیہ کو جیل میں ڈالا گیا، عدالتوں نے فیصلے ناحق دے کے ان کو جیل کے اندر رکھا، اور وہ اس وقت جیل کے اندر ہیں۔ پھر پاکستان کے اندر ان کی 3 بہنیں، نورین نیازی، ایک گھریلو خاتون جس کا بیٹا جیل کے اندر ہے، NCCI کے اندر آپ نے اس کے خلاف مقدمہ قائم کر دیا، ایک ایسے انٹرویو پہ مقدمہ قائم کیا گیا جو کسی ٹی وی چینل پہ نہیں چلا، جو کسی فورم کے اوپر نہیں چلا۔ اتنا بڑا مذاق قانون کے ساتھ، آئین کے ساتھ، جمہوری آزادیوں کے ساتھ۔ پھر دوسری بہن ان کی علیمہ خان، ایک مقدمے کے اندر ان کا مقدمہ سزا کے لیے تیار کر کے رکھ دیا گیا، کسی وقت بھی سزا سنا دیں گے، اور پھر 2 دن پہلے ان کو اسلام آباد کی ایک عدالت سے اشتہاری بھی قرار دے دیا گیا۔ تیسری بہن ڈاکٹر عظمیٰ خان، ان کو ڈی جی خان کے ایک مقدمے کے اندر ان کا ٹرائل کا آغاز کر دیا گیا، ایک گھریلو خاتون، ایک باپردہ خاتون، جس کو اڈیالہ جیل کی سڑکوں کے، اڈیالہ کی سڑکوں کے اوپر جس کو گھسیٹا گیا، جس کے اوپر واٹر کینن چلائے گئے، جس کے اوپر پانی پھینکا گیا، اور سڑکوں کے اوپر وہ پڑی رہی۔ پھر اس کے بعد ان کا بھانجا، اور اس کو بھی، ڈاکٹر عظمیٰ خان کو بھی اشتہاری قرار دے دیا گیا کہ وہ یہاں 4 اکتوبر 2024 کو ان کو یہاں اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا کہ وہ احتجاج کے لیے گاڑی سے اتری، ان کو اٹھا کے گاڑی میں ڈالا اور اس کے اوپر مقدمہ قائم کر کے آج ان کو بھی اشتہاری قرار دیا گیا۔ ان کا بھانجا حسان نیازی، ان کو صرف ایک جگہ کھڑے ہونے پہ ایک معاملے کے اوپر ان کو جیل کے اندر ڈالا گیا، آج تک ملٹری کورٹ نے اس کی سماعت مقرر نہیں کی۔ یہ وہ ناانصافی عمران خان صاحب کے ساتھ، اس کے خاندان کے ساتھ، ان کی جماعت کے ساتھ جو کی گئی، اور اس کے اوپر صرف یہ پاکستان کے اندر سے نہیں، UN ورکنگ گروپ نے اس کے اوپر رپورٹ کی، ایمنسٹی انٹرنیشنل نے رپورٹ کی، یورپی یونین نے رپورٹ کی، پاکستان کے، دنیا کے تمام انسانی حقوق کے اداروں نے اس کے اوپر آواز بلند کی۔ آپ کے کانوں پہ جو نہیں رہیں گی، اور آج حالت یہ ہے کہ آپ کے اوپر دنیا اعتماد نہیں کر رہی۔ اس کے بعد کشمیر کا مدعا، آزاد جموں کشمیر، اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں حکومت پاکستان کے پاس مسئلہ کشمیر کے حل تک، مسئلہ کشمیر کے اوپر ریفرنڈم ہونے تک ایک امانتن علاقہ ہے۔ حکومت پاکستان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ آزاد جموں کشمیر کے اندر اچھی گورننس قائم کرے، اور آزاد جموں کشمیر کے عوام کو ایک پرامن ماحول فراہم کرے، تاکہ جس وقت تک مسئلہ کشمیر کا ریفرنڈم ہو تب تک یہاں کی گورننس بہتر بنائی جائے۔ لیکن آزاد جموں کشمیر کے عوام کے اوپر ان کے فیصلے بدلنے کے لیے، تخت مظفر آباد پر قبضہ کرنے کے لیے، اپنی کھٹ پتلیاں بٹھانے کے لیے تاریخ میں پہلی بار وفاق سے سول آرمڈ فورس بھیجی گئی، تاکہ آزاد جموں کشمیر کے عوام کو وہاں ان کے اوپر اپنی من مرضی کے لوگ ٹھونسے جائیں، اور اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن کی جو ان کا بڑا لیول پلینگ فیلڈ سے باہر نکال دیا گیا، اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ختم کی گئی۔ 2023 کے اندر ایک عدالتی فیصلے کے ذریعے جو آزاد جموں کشمیر کے عوام کا مینڈیٹ ہے، اس کا ایک فیصلے کے ذریعے اس کی حکومت جب ختم کر دی گئی، تو ایک وہاں تمام پارٹیوں کی ایک حکومت قائم کی گئی، لوٹوں کی حکومت قائم کی گئی، منحرفین ارکان کے اوپر حکومت قائم کی گئی۔ جو سیاسی نظام تھا، جو عوام کا اعتماد تھا، اس کو جب پامال کیا گیا تو عوام سڑکوں پہ نکلے، اور آج
وہ عوام اس وقت سڑکوں پہ بیٹھے ہیں اور آپ ان کے اوپر گولی چلا رہے ہیں. بنیادی حقوق کی تحریک ہے, عوام کے ساتھ آپ نے پہلے بھی معاہدے کیے, آپ نے ان کو تسلیم کیا, ان کو عوامی نمائندہ تسلیم کیا, عوامی تحریک تسلیم کیا, آج آپ ان کو دہشت گرد قرار دے رہے ہیں. تو یہ اس طرح اس دنیا کے اندر عوام اتنی بے شعور نہیں ہے کہ آپ پہلے ان کو عوامی تحریک عوام کے ساتھ معاہدے کریں اور پھر ان کے اوپر گولی چلا کے ان کو دہشت گرد قرار دے دیں. جب عوام اپنے مقاصد کے اصول کے لیے, آٹا, پانی, بجلی اور ان بنیادی چیزوں کے اصول کے لیے آپ کے سامنے آواز بلند کر رہی ہے, تو آپ طاقت کے بلبوتے پہ, آپ فورس کے بلبوتے پہ, آپ جبر کے ذریعے ان کو کچلنا چاہ رہے ہیں. تو یہ ایک درست طریقہ نہیں ہے. آپ نے مسئلہ کشمیر کا حکومت پاکستان کا جو سٹانس تھا, پاکستان کا جو کشمیر کے اوپر ہمیشہ جو موقف رہا ہے, آپ نے اس کو نقصان پہنچایا ہے. آپ نے کشمیر کے عوام کے اوپر گولی نہیں چلائی, آپ نے بنیادی طور پہ پاکستان کے سینے کے اوپر گولی چلائی ہے. آپ نے کشمیر کے لوگوں کو نہیں مارا, آپ نے پاکستان کے سینے کے اوپر گولیاں ماری ہیں.